बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं आज तक न्यूज़ और मैं हूं समी। इससे पहले आप इस कहानी की 218 इक़्सा सुन चुके हैं और अब 219 की मुलाहिज़ा फरमाएं। मैं जब चाहूँगा तुम्हें अपने पास बुलवा लूँगा। मैंने खिड़की से बाहर देखा और मुझे ये अंदाज़ा करने में दुश्वारी नहीं हुई कि टैक्सी किसी खास रास्ते में चल नहीं रही बल्कि बेमकसदी सड़कों पर चक्कर लगा रही है। इस बात से यही मकसद हो सकता था कि हमें रास्तों का अंदाजा ना होने पाए। शुक्रिया ओली बावड़, मैं तो समझ रहा था कि अब तुम मुझे जिंदा नहीं छोड़ोगे। मुझे याद है मैंने तुमसे कहा था कि आइंदा अगर मुझे मौका मिला तो मैं तुमसे कोई रियायत नहीं बरतूंगा, लेकिन उस वक्त मैं गुस्से में था इसलिए ऐसी नाजीबा बात कह दी थी। अब गौर करता हूँ तो एहसास होता है कि मुझ पर तो तुम्हारे बहुत से एहसानात हैं जिनका बदला मुझे चुकाना है। मैंने मुजरिमाना अंदाज में पहलू बदला। ओली बावड़ का अंदाज ऐसा नहीं था कि मैं उसे आसानी से नजरअंदाज कर देता। वो मुझ पर तंज कर रहा था और उसके इरादे मेरी तवक्कुआत से कहीं ज्यादा खौफनाक थे। इस वक्त मैं तुम्हारे कब्जे में हूँ ओली बावड़। तुम मुझ पर जो तंज भी करो मैं उसे सुनने के लिए मजबूर हूँ। मैं तंज नहीं कर रहा हूँ अली। ओली बावड़ का लहजा बेहद सर था। मेरी जिंदगी तुम्हारे एक इशारे की मोहताज थी, लेकिन देख लो मैं आज भी जिंदा हूँ और मुझ पर ये तुम्हारे अनगिनत एहसानात में से एक है। जाहिर हुक नजर आ रहा था, उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि मेरे और ओली बावड़ के दरमियान किस नोयत की गुफ्तगू हो रही है। वो यकीनन यही समझ रहा था कि ओली बावड़ मेरा ममनून एहसान है, लेकिन मुझे अच्छी तरह मालूम था कि ऐसी कोई बात नहीं। ओली बावड़ जो कुछ भी कह रहा था उसके पीछे उसके मजरूह जज्बात थे और उसने मुझसे इंतकाम लेने के लिए कोई खौफनाक मंसूबा बना रखा था। इससे आगे मैं कुछ ना सोच सका, इसलिए कि मैंने किसी किस्म की बू महसूस की और कबल इसके कि मैं उस बू के बारे में कुछ समझ सकता मैं बेहोश हो गया था। होश आया तो मैं टैक्सी में सफर नहीं कर रहा था। वो तो एक सजा सजाया कमरा था और मैं एक बेड पर दराज था। मुझे अपने माथे पर नुस्वानी हाथों का लम्स महसूस हुआ और मैं बुखला कर उठ बैठा। हवास पूरी तरह बहाल नहीं हुए थे, इसलिए मैं उसे चुंधियाई हुई नजरों से देखने लगा। वो मुझे शनासा नजर आ रही थी, लेकिन फौरी तौर पर उसे शनाख्त करना मुमकिन ना हो सका। तुम्हें आराम करने की जरूरत है, लड़की ने मुझे लिटाने की कोशिश करते हुए कहा। चलो लेट जाओ। उसकी आवाज भी अजनबी मालूम नहीं हो रही थी, लेकिन वो कौन थी, खुद मैं कहाँ था और जाहिर कहाँ चला गया। मैं और जाहिर तो टैक्सी में सफर कर रहे थे, फिर ओली बावड़ ने किसी गैस के जरिए हमें बेहोश कर दिया था और आंख खुलने पर अब ये मंदिर सामने था। मुझे आराम करने की जरूरत नहीं, मैंने कहा, लेकिन मैं कहाँ हूँ और तुम हो कौन? तुम मुझे नहीं पहचानते? लड़की ने खासे मायूसाना अंदाज में कहा। यूं मालूम हो रहा था जैसे मेरे इदारे नाशनाई से उसे शदीद सदमा पहुंचा हो। ऐसा लगता है मैंने तुम्हें कहीं देखा है, मैंने कहा, लेकिन इस वक्त दिमाग पर धुंध छाई हुई है। मेरी यादाश्त पूरी तरह काम नहीं कर रही। हालांकि हमने बहुत सा वक्त एक साथ गुजारा है और बहुत अच्छा वक्त गुजारा है, लड़की ने मगमूम अंदाज में कहा। मैं तो समझ रही थी कि तुम एक ही नज़र में मुझे शनाख्त कर लोगे। मैं इस तरारी अंदाज में बेड से उतर आया। आम हालात में ये मुमकिन नहीं था कि मैं किसी को पहचानने में इतनी देर लगा दूं, लेकिन जिस गैस के जरिए मुझे बेहोश किया गया था वो यकीनन अभी तक मुझ पर असरअंदाज थी। शायद मुझे कबल अज़ वक्त होश आ गया था, इस वजह से मेरा दिमाग पूरी तरह काम नहीं कर पा रहा था। मैं कमरे में टहलने लगा। टहलता हुआ ड्रेसिंग टेबल के सामने से गुजरा तो आईने पर नजर पड़ी और मैं ठिठक गया। इस वक्त मैं खुद अपने लिए अजनबी था। मेरा मेकअप तब्दील कर दिया गया था। चंद लम्हे में आईने के सामने खड़ा खुद को शनाख्त करने की कोशिश करता रहा और फिर अचानक ही ज़हन में चमाका सा हुआ। दिमाग पर छाई हुई धुंध काफूर हो गई थी और मैंने खुद को पहचान लिया था। मैं डेनिस पॉल गोल्डे के मेकअप में था और उसके साथ ही मैंने बेड पर बैठी हुई लड़की को भी पहचान लिया। वो ओली बावड़ की बेटी लकी हावर्ड थी। मुझे याद आ गया। मैंने बेड की तरफ तेजी से मुड़ते हुए कहा, तुम लकी हावर्ड ही हो ना? लकी दोनों हाथों से सर थामे बैठी थी। मेरी बात सुनकर खुशी से उछल पड़ी। हाँ, मैं लकी हावर्ड हूँ। मुझे ना पहचान कर तुमने मेरा दिल तोड़ दिया था, उसने शिकायती लहजे में कहा। अच्छे दोस्तों को कौन बुला सकता है, मैंने मुस्कुरा कर कहा, लेकिन मेरी ज़हनी कैफियत ठीक नहीं थी, वरना तुम्हें भला मैं कैसे भूल सकता हूँ। तुम कहाँ गायब हो गए थे? मैंने तुम्हें कितना याद किया, कितने लोगों से तुम्हारे बारे में पूछा, मगर किसी ने कुछ नहीं बताया। मैं बेबस था लकी। तुम्हें याद है ना, हमें फौजियों ने पकड़ लिया था। मैंने बहुत कोशिशें की मगर उन्होंने मेरी एक ना सुनी। लेकिन तुम कहाँ चली गई थी? तुम पर क्या गुजरी? मैंने बेताबी का मुजाहरा किया।
جیسے اس سے مل کر مجھے بے حد خوشی ہوئی ہو، لیکن حقیقت یہ تھی کہ میرے ہوش اڑے ہوئے تھے۔ میرے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ لکی سے یوں بھی سامنا ہو سکتا ہے۔ صاف ظاہر تھا کہ اولی بابڑ نے جان بوجھ کر یہ حرکت کی ہے، مگر اس کی اس حرکت کے پیچھے کیا عوامل کار فرما تھے یہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ مجھے بے ہوش کرنے کے بعد اس نے نہ صرف میرا میک اپ ختم کیا تھا بلکہ مجھ پر ڈینس پال گولڈے کا میک اپ بھی کیا تھا، اور اس کے بعد مجھے اپنی بیٹی کے ساتھ ایک کمرے میں تنہا چھوڑ دیا تھا۔ ظاہر کو معلوم نہیں اس نے کہاں رکھا ہوگا۔ بہرحال اب میں غیر مسلح تھا اور لکی آوڑ کے ساتھ تنہا تھا۔ لکی جس سے پہلے بھی میں نے بمشکل خود کو بچایا تھا، وہ کچھ زیادہ ہی آزاد خیال تھی۔ صرف آزاد خیال ہی نہیں بلکہ آزاد العمل بھی، صرف آزاد خیال ہی نہیں بلکہ آزاد عمل بھی۔ اور ایسی لڑکیوں سے میری جان نکلتی تھی جو عمل کے معاملے میں بھی آزادی کی قائل ہوں۔ لکی خوشی سے نہال ہوئی جا رہی تھی۔ وہ مجھے بتا رہی تھی کہ اسے ایک تہہ خانے میں قید رکھا گیا تھا، پھر اس کے ڈیڈی نے اسے اس قید سے نکالا اور واپس تل ابیب لے گئے۔ لکی کی جدائی میں اس کی ممی کی حالت بہت خراب ہو گئی تھی، جو پہلے ہی اپاہج تھی۔ اگر کچھ دن اور لکی واپس نہ پہنچتی تو ان کی جان کے لالے پڑ سکتے تھے۔ ڈیڈی کہہ رہے تھے کہ تم پاکستانی ہو، اسرائیل کے بہت بڑے دشمن ہو اور تمہارا اصل نام علی یار خان ہے۔ یہ بات میرے لیے غیر متوقع نہیں تھی۔ لکی کو مجھ سے بدزن کرنے کے لیے اسے یہ کچھ تو کرنا ہی تھا۔ اچھا، میں نے یوں ہی بے خیالی میں کہا۔ وہ یہ بھی بتا رہے تھے کہ تم اسرائیل کے ہی نہیں بلکہ ہر یہودی کے جانی دشمن ہو۔ ہوں، میں نے لکی کو باغور دیکھا۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ میں نے ایک کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ میں اور ممی ان کی اس بات سے متفق نہیں ہوئے۔ لکی نے کہا، تمہارے ڈیڈی ایک ذمہ دار آدمی ہیں، ان سے کسی غیر ذمہ دارانہ بات کی توقع نہیں کی جا سکتی۔ تم کو ان سے اختلاف نہیں کرنا چاہیے تھا۔ لکی کے چہرے پر حیرت کے آثار نمودار ہوئے۔ تمہیں اپنے الفاظ کی سنگینی کا اندازہ ہے ڈینس؟ اس نے کہا، میں تمہارے ڈیڈی کا بے حد احترام کرتا ہوں، ان سے اختلاف نہیں کر سکتا۔ انہوں نے یہ بات سوچ سمجھ کر ہی کہی ہوگی۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ لکی برا مان کر بولی۔ ڈیڈی بھی انسان ہے، ان سے بھی غلطی ہو سکتی ہے۔ وہ تو تم سے بھی ہو سکتی ہے، تمہاری ممی سے بھی ہو سکتی ہے۔ تم کس بنیاد پر ان سے اختلاف کر رہی ہو؟ جتنے قریب سے میں نے تمہیں دیکھا ہے، لکی آنکھیں بند کر کے مسکرائی، اتنے قریب سے ڈیڈی نے نہیں دیکھا۔ دیکھ بھی نہیں سکتے۔ میں پورے یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ تم کچھ بھی ہو، یہودیوں کے دشمن نہیں ہو۔ حالانکہ میں ہوں، میں نے گمبھیر لہجے میں کہا۔ لکی نے چونک کر مجھے دیکھا، پھر کہکا لگا کر بولی، تم کچھ ہی کیوں نہ کہہ لو، مجھ سے جان نہیں چھڑا سکو گے۔ میں سنجیدگی سے کہہ رہا ہوں، تمہارے ڈیڈی نے جو کچھ کہا ہے اس میں ایک لفظ بھی غلط نہیں ہے۔ ہوں؟ لکی گھرائی۔ تمہیں اپنی بات ثابت کرنی ہوگی۔ وہ بیڈ سے اتر کر میری طرف آئی اور میرے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ میں خود کو تمہارے حوالے کر رہی ہوں، اس نے بررائی ہوئی آواز میں کہا۔ تم یہودیوں کے دشمن ہو نا؟ میں بھی یہودی ہوں، میری جان لے لو، گلا گھونٹ تو میرا، یقین کرو میں آواز تک نہیں نکالوں گی۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ میں نے بھکلا کر کہا۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ اٹھو، ٹھیک سے بیٹھو، ثابت کرو کہ تم یہودیوں کے دشمن ہو، اس نے دانت پیس کر کہا اور جنونی انداز میں مجھ پر جھپٹ پڑی۔ میرے لیے خود کو بچانا مشکل ہو گیا۔ اس کے اکثر حملوں سے بچنے کے باوجود میرے کئی خراشیں لگیں جو اس کے بڑے ہوئے ناخنوں کے باعث آئی تھی۔ بدقت تمام میں نے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ لیے، لیکن وہ اب بھی اپنے ہاتھ چھڑانے کی جدوجہد کیے جا رہی تھی۔ اس کی انتہائی کوشش تھی کہ کسی صورت ہاتھ چھڑا کر مجھے نوچ کھسوٹ ڈالے۔ اس کے منہ سے عالم جنون میں اب بھی یہی الفاظ مسلسل ادا ہو رہے تھے کہ ثابت کرو کہ تم یہودیوں کے دشمن ہو، مار ڈالو مجھے، دیر کیوں کر رہے ہو؟ رفتہ رفتہ اس کی جدوجہد کم ہونے لگی اور میں نے اسے بیڈ پر دھکیل دیا۔ لکی بیڈ پر اوندے منہ گری اور اس نے دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپا لیا۔ اب اس کے جسم کو دھچکے لگ رہے تھے، وہ رو رہی تھی۔ میں خاموشی سے کرسی پر بیٹھ گیا۔ اس کے علاوہ اور میں کر بھی کیا سکتا تھا؟ لکی کا رد عمل میرے لیے بہت غیر متوقع تھا۔ اس سے زیادہ حیرت مجھے اس بات پر تھی کہ آخر اولی بابڑ کا مقصد کیا ہے۔ میں کرسی پر بیٹھا تشویشناک نظروں سے روتی ہوئی لکی کو دیکھتا رہا۔ اولی بابڑ اس بار بالکل نئے روپ میں میرے سامنے آیا تھا۔ امریکہ میں اس کے ذاتی اثر و رسوخ سے انکار نہیں کیا جا سکتا تھا، اور یہ بات بھی طے تھی کہ اسے کسی بھی قسم کی سرکاری سرپرستی یا تائید حاصل نہیں ہو سکتی۔
मैंने उसे CIA से निकलवा दिया था और उसके बाद ये मुमकिन नहीं था कि सरकारी सतह पर उसकी पजीराई की जाए, लेकिन जिस पैमाने पर उसने मेरे खिलाफ कार्रवाई की थी उसे अगर उसके ज़ाती वसाइल पर महमूल किया जाता तो ये भी कम बायस हैरत नहीं था। आखिर उसके ज़ाती वसाइल किस कदर थे कि वो न सिर्फ बरकी सूरत से मुझ तक पहुंच गया बल्कि उसने मुझे अपना कैदी भी बना लिया। वो टैक्सी जिसमें मुझे और ज़ाहिर को अगवा किया गया मेरे होश उड़ा देने के लिए बहुत काफ़ी थी। उसके न सिर्फ तमाम शीशे बुलेट प्रूफ थे बल्कि उसमें इस किस्म के ट्रांसमीटर भी नस्ब थे जिनसे दो तरफा गुफ्तगू नामुमकिन थी। मैं सोचता रहा मगर किसी नतीजे पर ना पहुंच सका। ये तशवीश बहरहाल अब भी थी कि क्या ओलिव हार्वर्ड तहजीब पर भी हाथ डालने की कोशिश करेगा। मुझे उससे इस समाकत की तो ज़रा भी तवक्को नहीं थी, इसलिए कि इससे कबल वो अपनी इस हरकत के संगीन नताइज भुगत चुका था। मैंने उसे बदतरीन शिकस्त और एहसास से बेबसी से दो चार किया था और अब उसे जिंदगी भर दोबारा मेरे किसी मुतलका आदमी पर हाथ डालने की जुर्रत नहीं होनी चाहिए थी। उसे अच्छी तरह मालूम था कि मैंने उसकी बेटी को जवाबन अगवा किया था। अगर उसने तहजीब को अगवा करके पहल ना की होती तो उसकी बेटी भी महफूज रहती। अब अगर उसने दोबारा ऐसा इरादा किया भी तो कम अज कम मेरे जिंदा होते हुए तो ये मुमकिन नहीं था और उसने मुझे जिंदा रखा था। ओलिव हार्वर्ड जैसे कमीनी फितरत के मालिक शख्स से ये तवक्को भी नहीं की जा सकती थी ओलिव हार्वर्ड जैसे कमीनी फितरत के मालिक शख्स से ये तवक्को भी नहीं थी, लेकिन उसने मुझे कोई गजिंद नहीं पहुंचाया था। तो इसका साफ मतलब ये था कि मुझसे उसका कोई बड़ा मफाद वाबस्ता है। इधर हारून रबील भी जिंदा बच गया था। मालूम नहीं वो कैसे जिंदा बच सका होगा, लेकिन बहरहाल वो जिंदा था। मुमकिन है उसने महज एहतियात के पेश नज़र पहले ही से कुछ ऐसे इंतजामात कर रखे हों कि अगर कोई गलती से झील में गिर जाए तो मगरमच्छ उसे गजिंद ना पहुंचा सके। उस कमबख्त को भी जिंदा बचने के बाद ओलिव हार्वर्ड से ही राब्ता कायम करना रह गया था, लेकिन बुनियादी गलती मेरी ही थी। अगर मैंने उसे अपने बारे में ना बताया होता तो भला वो ओलिव हार्वर्ड को क्या खाक मुतला करता, और अगर करता भी तो मेरी असलियत पर कभी रोशनी नहीं पड़ सकती थी। लेकिन क्या कहा जाए कि इंसान खता का पुतला है और मैं भी एक इंसान ही तो हूँ। मुझसे भी हमाकत सरदर्द हो गई। तभी तो ये हालात भुगतने पर मैं मजबूर था। लकी हार्वर्ड के जिस्म में हरकत पैदा हुई तो मेरे ख्यालात का सिलसिला टूट गया। वो सर उठाकर मुझे देख रही थी। उसका नर्मो नाजुक हुसैन चेहरा आंसू से तर था और आंखें सुर्ख हो रही थी। उसके इस तरह घूरने पर मैं बुरी तरह गड़बड़ा गया। मेरी समझ में नहीं आया कि इस सूरत हाल में मुझे क्या करना चाहिए या क्या रद्द अमल होना चाहिए। तुम वैसी दरिंदे हो, लकी रूंधी हुई आवाज में बोली। तुम में इंसानियत नाम की कोई भी चीज नहीं। यही तो मैं भी तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा था। मैंने बुखला कर कहा कि मैं बहुत बुरा आदमी हूँ। तुम में इतनी इंसानियत भी नहीं कि एक लड़की तुम्हारे लिए रो रही है तो कम अज कम उसे तसल्ली ही दे दो। अभी जरा ही देर पहले तो तुम मुझे जान दिए दे रही थी और अब इस बात पर नाराज हो रही हो कि मैंने तुम्हें दिलासा क्यों नहीं दिया। खामोश रहो, तुम बहुत बड़े झूठे हो। एक तरफ तो तुम कहते हो कि यहूदियों के दुश्मन हो और दूसरी तरफ। उसने जुमला अधूरा छोड़ दिया। मैंने गलत नहीं कहा था, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम मेरी बात कभी नहीं समझ सकोगी। क्यों नहीं समझ सकूंगी? वो एक झटके से उठ बैठी। मैं कोई कोड़ मगज हूँ? ये नहीं समझ सकती कि अगर तुम यहूदियों के दुश्मन होते तो मुझे जिंदा ना छोड़ते। तुम जज्बाती हो रही हो लकी, और कोई भी जज्बाती शख्स अकल की कोई बात नहीं समझ सकता। बहाने बातियां मत करो, तुम्हारा पोल खुल चुका है। तुमने सिर्फ मुझसे जान छुड़ाने के लिए एक झूठा इल्जाम कबूल कर लिया है। मैं वाकई अलियार खान हूँ, मैंने भराई हुई आवाज में कहा, और फिर अचानक ही मुझे गुस्सा आ गया। ये क्या हमाकत थी कि मैं उसे अपने बारे में यकीन दिलाने की कोशिश कर रहा था। लोग तो मुझे मेरे एतबार से पहचान लिया करते थे। मुझे उनकी निगाहों से बचने के लिए मेकअप का सहारा लेना पड़ता था। मुझे क्या मालूम था कि मुझ पर कोई ऐसा वक्त भी आएगा कि जब मैं किसी को अपने अलियार खान होने के बारे में यकीन दिलाने की कोशिश कर रहा हूँगा। करीब था कि मैं गुस्से में उससे कोई सख्त बात कह देता, लेकिन मैंने बरवक्त खुद को संभाल लिया। उस वक्त मैं ओलिव हार्वर्ड की कैद में था। वो कोई मामूली आदमी नहीं था। उसकी कैद से निकलना भी आसान नहीं था। ये बात खिलाफे मसलिहत होती कि मैं उसकी बेटी से झगड़ा मोल लेता। लिहाजा मैंने नरम लहजे में कहा, नहीं, मैं किसी अलियार खान को नहीं जानता। मैं तो डेनिस पाल गोल्डे हूँ। तुम अच्छी तरह जानती हो। इस बात से मुझे कोई दिलचस्पी नहीं कि तुम अलियार खान हो या फिर डेनिस पाल गोल्डे। मुझे तो सिर्फ एक सवाल का जवाब चाहिए। मैं तुम्हारे हर सवाल का जवाब देने को तैयार हूँ, लेकिन सवाल आसान होना चाहिए। तुम मेरे जज्बात का एहसास क्यों नहीं करते? क्यों मेरी प्यास में इजाफा किए जा रहे हो? मैंने कहा था कि सवाल आसान होना चाहिए।
اب اس بات کا میں کیا جواب دوں؟ میں نے بے بسی سے کہا۔ تم شاید میری طلب میں اضافے کے خواہش مند ہو، میرے جذبات بھڑکا کر لطف اندوز ہو رہے ہو، یا پھر شدت کے خواہ ہو۔ اگر ایسا ہے تو یقین کرو میرے جذبات پہلے ہی انتہا کو پہنچے ہوئے ہیں۔ ایسے خلوص کا مظاہرہ کروں گی کہ تم زندگی کے کسی لمحے مجھے فراموش نہیں کر سکو گے، اور میرا اصول تمہاری زندگی کی سب سے بڑی خواہش بن جائے گا۔ تم سے بات کرنا فضول ہے، میں نے خشک لہجے میں کہا۔ تمہارے پاس کوئی دوسرا زاویہ نظر نہیں ہے؟ تمہارے پاس بھی تو نہیں ہے، اس نے جارحیت سے کہا۔ تم نے کب میرا نقطۂ نظر سمجھنے کی کوشش کی؟ تم تو بس یہ چاہتے ہو کہ میں بھی تمہاری طرح نارسیدہ ہی رہوں، لیکن یاد رکھو مجھے تشنگی سے نفرت ہے، آسودگی اور نارسیدگی کے جو پیمانے تم نے اختراع کیے ہیں وہ میرے لیے ناقابل قبول ہیں۔ تم تو کنویں کے مینڈک ہو، اس نے زہریلے لہجے میں کہا، ایسا مینڈک جو تمام عمر ایک کنویں میں ٹرٹراتا رہتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ اس نے ساری دنیا دیکھ لی ہے۔ اس کی ساری دنیا ایک کنویں تک ہی محدود رہتی ہے، اس سے آگے کا اسے کچھ علم نہیں ہوتا۔ یہ تمہاری لاشعوری خواہش ہے جو اس وقت اتفاقاً تمہارے لبوں تک آ گئی ہے۔ تم مجھے کنویں کا مینڈک بنا دینا چاہتی ہو، تم کفران نعمت کر رہے ہو اور ساتھ ہی میری توہین بھی۔ لکی غصے سے سرخ ہو کر بولی، معاف کرنا، میں نے خواتین کو کبھی ڈش نہیں سمجھا اور نہ شاید آئندہ کبھی سمجھوں گا۔ میں نے تو تمہیں پہلے ہی کہا تھا کہ تم نارسیدگی کا شکار ہو۔ ڈش کی طلب کے لیے کھانوں کی لذت سے آشنائی ضروری ہے۔ میں تو اس ڈش کو ترجیح دیتا ہوں جو صرف میرے دسترخوان پر موجود ہو۔ بلا تخصیص ہر دسترخوان پر موجود ہونے والی ڈش اگر کسی لذت کام و دہن کا سبب ہو سکتی تو میں لذت کام و دہن کا مفہوم تبدیل کرنے پر مجبور ہو جاؤں گا۔ میں کوئی گری پڑی لڑکی نہیں ہوں، معاشرے میں مجھے عزت و احترام کی نظروں سے دیکھا جاتا ہے۔ ممکن ایسا ہو، میں نے بے پرواہی سے کہا، لیکن تم نے اپنے طرز عمل سے اس بات کی تائید نہیں کی۔ مجھے بتاؤ تم چاہتے کیا ہو؟ اس کا انداز اچانک ہی التجائیہ ہو گیا۔ میں خود کو تمہاری مرضی کے سانچے میں ڈالنے کی کوشش کروں گی۔ وقار آدمی کی شخصیت کا بنیادی جز ہونا چاہیے۔ اپنی سطح سے گرنے کے بعد آدمی نہیں رہتا۔ میں تو تمہیں اپنانا چاہتی ہوں۔ وہ اٹھ کر میرے قدموں میں آ بیٹھی۔ مگر تم میرے جذبات کی قدر ہی نہیں کرتے۔ تم غلط کہہ رہی ہو، مجھے اپنانا تمہارا مقصد نہیں بلکہ میرا اصول تمہاری ضد بن گیا ہے۔ ایسا نہ کہو، میں تو اپنا آپ تمہیں سونپ دینا چاہتی ہوں، تم سے ضد تو نہیں کر رہی۔ ابھی میں نے تمہیں وقار کی تلقین کی تھی اور تم نے فوراً ہی اس کے خلاف عمل کر دکھایا۔ اس طرح میرے پیروں میں بیٹھنا، اس سے تو میرے وقار میں اضافہ ہوگا۔ اس نے اپنا چہرہ میرے گھٹنوں پر رکھ دیا۔ تمہارے قدموں میں ذرا سی جگہ مل جانا بھی میرے لیے بڑا اعزاز ہے۔ کچھ دیر مجھے یوں ہی بیٹھا رہنے دو، پلیز مجھے مت اٹھانا۔ میں شدید ترین غصے، بے بسی اور جھنجھلاہٹ کا شکار ہو گیا۔ لکی کو قابو کرنا میرے بس سے باہر ہو گیا تھا۔ اس پر کوئی بات اثر نہیں کر رہی تھی۔ اس پر تو بس ایک ہی بات کی دھن سوار تھی۔ اس سے پہلی ملاقات سے قبل اگر مجھے علم ہو جاتا کہ وہ کس ٹائپ کی لڑکی ہے تو میں اولی باور سے نمٹنے کی کوئی اور ہی تدبیر سوچتا، لیکن اب تو تیر کمان سے نکل چکا تھا اور اسے بھگتنا ہی تھا۔ معلوم نہیں اس کمبخت اولی باور مردود کو اپنی بیٹی کو ساتھ لانے کی کیا مصیبت پڑی تھی۔ میں نے سوچا کہ جلد از جلد اس کی قید سے نکلنے کی کوشش کروں، کیونکہ اس کے بغیر اس بلائے بے درما سے جان چھوٹنے کا کوئی امکان نہیں تھا۔ لیکن یہ تو بعد کی بات تھی۔ پہلا مرحلہ تو یہ درپیش تھا کہ لکی کو ہینڈل کیسے کیا جائے۔ وہ تو آپے سے باہر ہو رہی تھی، میرے گھٹنوں پر سر رکھے آنکھیں بند کیے بڑ بڑا رہی تھی۔ اس کی آواز بہت دھیمی تھی، اس لیے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کہہ رہی ہے، لیکن اس پر جو کیفیت طاری تھی اس سے یہ سمجھنا چنداں مشکل نہیں تھا کہ وہ کس قسم کے الفاظ ادا کر رہی ہوگی۔ کیوں مجھے شرمندہ کر رہی ہو لکی؟ میں نے ایک نتیجے پر پہنچتے ہوئے اس کا حسین چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لے کر کہا، تمہارا مقام میرے قدموں میں نہیں میرے دل میں ہے۔ لکی نے آنکھیں کھول کر میری طرف دیکھا۔ اس کی سرخ آنکھوں میں استعجاب لہریں لے رہا تھا، لیکن اس کی یہ کیفیت محض ایک لمحے کے لیے تھی۔ اگلے ہی لمحے اس کی آنکھوں میں پھر گلابی ڈورے تیرنے لگے۔ اگر یہ سچ ہے تو مجھے اس پر یقین نہیں، اور اگر یہ جھوٹ ہے تو میری زندگی کا حسین ترین جھوٹ ہے۔ اس نے اپنے ہاتھ میرے ہاتھوں پر رکھتے ہوئے کہا، ہاں لکی، تمہارا مقام میرے دل میں ہے۔ میں تمہارے رنگین سراپا کو اپنی آنکھوں میں سجاؤں گا، تمہاری یادوں سے اپنے ذہن کے ہر نہاں خانے کو منور کروں گا، اور تمہارے عطر بیز وجود سے اپنی سانسیں معطر کروں گا۔ لکی اپنا چہرہ میرے ہاتھوں پر رگڑنے لگی۔ تم کتنے حسین پیرائے میں گفتگو کرتے ہو، اس نے مخمور لہجے میں کہا۔ آج تک کسی نے یوں میری توصیف نہیں کی۔
जी चाहता है तुम बोलते रहो और मैं सुनती रहूं। तुम बाहर की ताज़ा हवा का वो झोंका हो जो मुरझाए हुए पौधों के लिए प्यामे हिस्सियात लेकर आता है। तुम्हारे गुर में इतनी फर्क है कि जो मौसम बहार की चांदनी रातों में भी मैसर नहीं आ सकती। तुम्हारे लहजे की मिठास हमेशा मेरी समाज में शायद घोलती रहेगी। लकी की सांसें बूझल होने लगी। तुम मुझे पागल कर दोगे डेनिस। मेरी इतनी तारीफें मत करो कि मैं अपने आप में ना रहूं। तुम्हारा अंदाज इस कदर वालेहाना है कि उस पर फिदा होने को जी चाहता है। तुम्हारे सुलगते हुए होंठों का गुदाल निगाहों को पिघला। बस करो डेनिस, बस करो। लकी तड़प कर बोली, खामोश हो जाओ, मेरी जान ले लो। बारगाहे हुस्न में जान देने की सआदत तो मुझे हासिल होनी चाहिए। हुस्न की जान लेने का तसव्वुर बेहद गुनाह है। तुम मेरे इश्तियाक को हवा दे रहे हो डेनिस। आतिशे शौक को इतना ना भड़काओ कि मैं खुद पर रहा सा इख्तियार भी खो बैठूं। तुम्हारे सामने आकर तो यूं भी ज़ब्त के बंधन टूटते हुए महसूस होने लगते हैं। कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारी बातों के नतीजे में उठने वाला तूफान मुझे खसो खाशाक की तरह बहाकर ले जाए। तुम्हें तो बहुत अच्छी पैराक होना चाहिए। तूफान तो अनाड़ियों को बहाकर ले जाते हैं। गवास डूबने के लिए तो नहीं होते, चंद लम्हों के लिए डूबते हैं तो उबरने के लिए ही डूबते हैं, और उसे डूबना तो नहीं कहना चाहिए। मैं बातों में तुमसे नहीं जीत सकती डेनिस। मुझे नहीं मालूम था कि तुम इतनी हुसीन गुफ्तगू भी कर सकते हो। मुझे मालूम है, मैंने खेज लहजे में कहा, तुम मुझ पर फतह हासिल करना चाहती हो, मगर मुझ में मुकाबला करने की ताकत है नहीं। मैं सुकून पसंद हूँ। मुझे शिद्दतों से बेहद डर लगता है। इन शिद्दतों की इंतहा सुकून है, आसूदगी है डेनिस। एक बार इनसे गुजर कर तो देखो, तुम बार बार गुजरने की तमन्ना करोगे। लकी ने सरगोशी में कहा। उसकी आंखें बंद थी और चेहरे पर जज्बात मचल रहे थे। मेरी तरफ बढ़ने की बजाय उस वक्त का इंतजार करो जब तुम्हारी शिद्दतें मुझ पर असरअंदाज हो जाएं। लकी चौंक कर मुझसे अलग होगी। अभी तो तुम मेरे हुस्न की तारीफ में जमीन व आसमान मिला रहे थे। तुम दो मुख्तलिफ चीज़ों को गलत मलत कर रही हो। तुम्हारा हुस्न अपनी तमाम तर दिलकशी और राहनाइयों के साथ मुझे तस्लीम है, लेकिन अभी वो मरहला नहीं आया जहां तुम्हारे जज्बों की आंच मुझे पिघलाना शुरू कर दे। मैं तुमसे उस वक्त का इंतजार करने को कह रहा हूँ। बात मेरी समझ में आ गई डेनिस, बेफिक्र रहो, मैं उस वक्त का इंतजार करूंगी। अब जल्दी से मुंह धो आओ, मैंने कहा। रोने के बाद से तुम्हारे हुस्न की चांदनी गुबार आलूद हो गई है। मैं अभी आई, लकी ने कहा और बाथरूम में दाखिल होकर दरवाजा बंद कर लिया। अभी मैं पूरी तरह सुकून का सांस ही नहीं ले पाया था कि कमरे का दरवाज़ा खुला और स्याह सूट में मलबूस एक शख्स कमरे में दाखिल हुआ। बास ने तुम्हें याद किया है, उसने सपाट लहजे में मुझसे कहा। बास से मुराद ओली बावड़ी है ना? मैंने पूछा। हाँ, उसने कहा। लहजा बदस्तूर बेतासर ही रहा था। सिर्फ मुझे ही याद किया है ना? मैंने जुमला अधूरा छोड़कर खौफजदा नज़रों से बाथरूम के दरवाजे की तरफ देखा। मुझे तफसीलात नहीं मालूम, मुझसे तो तुम्हें ही बुलाने को कहा गया है, उसने कहा और मैं जल्दी से उठ खड़ा हुआ। चलो, मैंने उससे कहा। इस बहाने लकी से कुछ देर दूर रहने का मौका मिल रहा था तो इसे गनीमत ही जानना चाहिए था। स्याह सूट वाला मुझे एक ऐसे कमरे में छोड़ गया जिसे तामगाह ही कहा जा सकता था। खाने की मेज़ और कुर्सियों के अलावा वहाँ फर्नीचर के नाम पर कुछ और नहीं था। एक कुर्सी पर ओली बावड़ मौजूद था। हेलो ओली बावड़, क्या हाल है? बड़े अरसे बाद मुलाकात हुई, मैंने बेतकल्फी से कुर्सी पर बैठते हुए कहा। मैं तो तुम्हारे दिए हुए जख्म भुगत रहा हूँ, मगर अब तुम्हारी बारी है, ओली बावड़ ने सर्द लहजे में कहा। कुछ ज्यादा ही नाराज दिखाई दे रहे हो ओली बावड़, खैरियत तो है? मैंने मेज पर चुनी हुई एशिया पर बेतकल्फी से हाथ साफ करते हुए पूछा। तुम यकीन करो, तुम्हारे सुकून के दिन रुखसत हो चुके हैं। अब तुम्हें अपने किए का खुमियाजा भुगतना पड़ेगा। आखिर पता भी तो चले कि किस बिना पर मुझसे इस कदर नाराज हो। मुझे बताओ, मुमकिन है मैं कुछ मदद कर सकूं तुम्हारी? हाँ, तुम मेरी मदद कर सकते हो। तुम क्या समझते हो मैंने तुम्हें किस लिए जिंदा रखा है? अगर तुमने इनकार किया तो मुझे नहीं मालूम कि मैं क्या करूँगा। शुक्रिया ओलिव, तुमने मेरी बहुत बड़ी खलश रफा कर दी। खुद मैं हैरान हो रहा था कि आखिर तुम मुझ पर इतने मेहरबान क्यों हो रहे हो। खैर ये बताओ कि मुझ नाचीज से क्या काम आ पड़ा है? मेरे बस में हुआ तो ज़रूर करूँगा। तुमने लकी की हालत देखी है? ओली बावड़ ने कहा। वो तुम्हारे लिए पागल हो रही है। मैं सन्नाटे में आ गया। मेरे वहमो गुमा में भी नहीं था कि इस किस्म की कोई बात होगी। मैं तो समझ रहा था कि ओली बावड़ का कोई ज़ाती काम होगा जो वो मुझसे लेना चाहता होगा, लेकिन वहाँ तो मामला ही कुछ और था। तुम्हारी बात किसी हद तक मेरी समझ में आ गई है, लेकिन मैं पूरी तरह नहीं समझ पाया कि तुम कहना क्या चाहते हो। मैंने कहा, वो मेरी इकलौती बेटी है,
اگر اس کی یہی حالت رہی تو اس کے ساتھ ساتھ میری بیوی بھی۔ اولی بابڑ نے جملہ ادھورا ہی چھوڑ دیا۔ میں حالات کی ستم ظریفی پر دم بخود تھا۔ اولی بابڑ میرا بدترین دشمن تھا۔ پچھلی بار اس نے عہد کیا تھا کہ موقع ملتے ہی میرا کام تمام کر دے گا، لیکن اپنی بیٹی کی خاطر وہ نہ صرف میری جان بخشی کرنے پر مجبور ہو گیا تھا بلکہ مجھ سے اپنی بیٹی کے لیے خوشی کی بھیک بھی مانگ رہا تھا۔ بات اب بھی تشنا ہے اولی بابڑ، اگر لکی میرے لیے پاگل ہو رہی ہے تو میں بھلا کیا کر سکتا ہوں؟ اس کو اس حال تک پہنچانے کے ذمہ دار تم ہو۔ صرف نہ تم اسے اغوا کرتے اور نہ وہ تم سے متاثر ہوتی، لیکن میرے خیال میں اس حرکت کے لیے تم نے خود مجھے مجبور کیا تھا۔ نہ تم تہذیب کو اغوا کرتے اور نہ میں لکی پر ہاتھ ڈالتا۔ میں نے تمہیں بحث کرنے کے لیے نہیں بلایا۔ اولی بابڑ گھرایا۔ یہ سب کیسے ہوا؟ مجھے اس سے بحث نہیں، میں تو صرف ایک بات جانتا ہوں کہ لکی کا علاج تمہارے پاس ہے۔ وہ تمہاری بیٹی ہے اولیو، اس لیے اس کے معاملے میں تم سے کھل کر گفتگو نہیں کر سکتا، لیکن جو کچھ وہ مجھ سے چاہتی ہے اسے پورا کرنا میرے بس سے باہر ہے، اور شاید تم یہ بات جانتے بھی ہو۔ یہ پاکستان نہیں ہے، اولی بابڑ نے زہریلے لہجے میں کہا، جہاں منافقت سے کام لیا جاتا ہے۔ حقیقت سب کی سمجھ میں آتی ہے، مگر اس کے اظہار کو برا سمجھا جاتا ہے اور اس سے گریز کیا جاتا ہے۔ تم اس وقت امریکہ میں ہو، یہاں جو بات جیسی ہوتی ہے اسی طرح بیان کی جاتی ہے، خواہ وہ بات کسی سے بھی متعلق کیوں نہ ہو۔ مجھے افسوس ہے یہ معلوم ہوتے ہوئے بھی کہ تم لوگ ہر قسم کی اقدار سے بہرا ہو۔ میں نے ایسی بات کی، لیکن ہماری جو اقدار ہیں ہم ان سے فرار حاصل نہیں کر سکتے اور نہ ہی کرنا چاہتے ہیں۔ ہمیں اپنی اقدار پر فخر ہے۔ اولی بابڑ کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ تم یعنی گفتگو کر کے اصل موضوع سے فرار ہونا چاہ رہے ہو۔ کسی بے راہ اور لڑکی کے مطالبات پورے کرنے سے مجھے کوئی دلچسپی نہیں، میں نے بے رخی سے کہا، لیکن تم یہ مت بھولو کہ تم میری قید میں ہو۔ میں تمہارے ساتھ بہت برا سلوک بھی کر سکتا ہوں۔ مجھے تم سے ہر قسم کے سلوک کی توقع ہے، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ مجھے تم سے کوئی اچھی توقع نہیں۔ ویسے تو تم بڑے پارسا بنتے ہو، لیکن تمہاری صفاقی کا یہ عالم ہے کہ تمہیں ایک معصوم لڑکی پر ترس نہیں آتا۔ سفلی جذبات کو معصومیت کا نام دے کر پارسائی کو داغدار کرنے کی کوشش مت کرو اولی بابڑ۔ وہ تو عاقل و بالغ ہے، اگر اس کی کوئی خواہش ہے تو اسے پورا کرنے کی میں ہر ممکن کوشش کروں گا۔ ضرور کرو، میں نے اولی بابڑ کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ میں نے تمہیں روکا تو نہیں، اس کا مطلب ہے کہ تم صاف انکار کر رہے ہو، اولی بابڑ نے سانپ کی طرح پھنکار کر کہا۔ تم اسے میرے بارے میں سب کچھ بتا چکے ہو۔ اسے سمجھاؤ کہ وہ ایک ملک دشمن کا خیال اپنے ذہن سے نکال دے۔ میں اسے سمجھا ہی سکتا ہوں، اس کی مرضی کے خلاف کسی کام کے لیے مجبور نہیں کر سکتا، اولی بابڑ نے کہا۔ اور مجھے کر سکتے ہو، میں تلخی سے بولا، حالانکہ وہ تمہاری اولاد ہے، اس پر تمہارا زور چلنا چاہیے۔ میں تمہیں بھی تو مجبور نہیں کر رہا، اولی بابڑ نے اچانک ہی کینچلی بدل لی۔ میں تو تم سے درخواست کر رہا ہوں۔ سچی بات تو یہ ہے کہ مجھے بھی لکی سے ہمدردی ہے، لیکن جو کچھ وہ چاہتی ہے وہ میں کر ہی نہیں سکتا۔ لیکن تم کوئی ایسا طریقہ تو اختیار کر سکتے ہو کہ تمہارا خیال اس کے ذہن سے نکل جائے۔ میں سوچ میں پڑ گیا، پھر اچانک میرے ذہن میں ایک خیال آیا اور میں چونک پڑا۔ تم میک اپ کے ماہر ہو اولیو، یہ میں پہلے ہی کر کے دیکھ چکا ہوں، اولی بابڑ نے ایک ٹھنڈی سانس لے کر کہا۔ میں نے متعدد بار ڈینس کے میک اپ میں مختلف لوگوں کو اس کے سامنے پیش کیا، لیکن اس نے حیرت انگیز طور پر انہیں شناخت کر لیا۔ میں نے ہونٹ سکوڑ لیے، یہ تو خاصی حیران کن بات ہے۔ ہاں، اس لیے میں تمہاری مدد کرنے پر مجبور ہوا ہوں۔ لیکن ہارون رابیل نے تو تمہیں مسروقہ فارمولوں کی بازیابی کے لیے بلایا ہوگا۔ ہاں، اسے معلوم تھا کہ CIA سے نکالے جانے کے باعث میرے دل میں امریکہ کے لیے مخاصمت موجود ہے۔ اس کے علاوہ اگر وہ فارمولے اسے مل جائیں تو ان سے بننے والے ہتھیار اسرائیل کے کام بھی آ جائیں گے۔ اور یہ بات تو خاصی مشہور ہے کہ تم سے میری دشمنی چل رہی ہے۔ جب یہ بات ہے تو تم نے مجھ سے فارمولوں کے سلسلے میں کوئی بات کیوں نہیں کی؟ تم تک پہنچنے میں مجھے ذرا تاخیر ہو گئی۔ تم نے نہ صرف فارمولوں کی فلمیں حکومت کے حوالے کر دی، بلکہ ہارون رابیل کی اصلیت سے بھی انہیں آگاہ کر دیا۔ مجھے یقین ہے کہ تمہارے پاس فارمولوں کی نقل بھی نہیں ہوگی۔ یہ فیصلہ تم نے کیسے کر لیا؟ میں نے حیرت سے کہا۔ حالانکہ اصولی طور پر میرے پاس فارمولوں کی نقل ہونی چاہیے۔ اولی بابڑ مسکرایا۔ نہیں، تم نے ایسا نہیں کیا ہوگا۔ فارمولوں کے عوض تم پہلے ہی بہت رقم وصول کر چکے ہو۔ مجھے معلوم ہے کہ تم جس قسم کی سوچ کے مالک ہو، اس کے تحت تم فارمولے کسی اور ملک کو فروخت کرنے کا خیال بھی دل میں نہیں لا سکتے۔ ہاں، اگر مسلمان ملکوں میں سے کوئی یا خود تمہارا ملک اس قابل ہوتا تو تم وہ فارمولے ان کے حوالے کرنے کی کوشش ضرور کرتے۔ میرے دل پر ایک گھونسا سا لگا۔ یہ حقیقت تھی کہ مسلم ممالک میں سے کوئی ایک بھی ایسی ایٹمی طاقت نہیں بن سکا تھا، ورنہ میں وہ فارمولے کبھی واپس نہ کرتا اور پھر ان سے بننے والے ہتھیار اسرائیل کے خلاف استعمال ہوتے۔
तुम्हारा इस्तदलाल दुरुस्त है ओली बावड़, मैंने कहा, लेकिन हारून राबील कहाँ है? रोपोश हो गया है और शायद अब अमेरिका से निकल ही भागे। तुमने उसकी मुखबरी जो कर दी है और अब उसका कारोबार तबाह हो जाएगा। अमेरिका से उसका निकलना भी एक दुश्वार गुजार मरहला होगा, उसे नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा है। मुझे इसकी तवक्को थी, लेकिन इसके बावजूद इस इत्तला पर मुझे बेपनाह खुशी हुई। मैं एक यहूदी को तबाह कर देने में कामयाब हो गया, और यहूदी भी कैसा, जिसकी वजह से दर्जनों ममालिक एक दूसरे से बरसरे पैकार थे। वो महज हुसूल ज़र की खातिर उन्हें हथियार फरोख्त किया करता था। अब कम अज कम मसले की कमी की वजह से बहुत सारे ममालिक के दरमियान जंग की शिद्दत तो कम हो जाएगी। मुझे खुशी हुई ओली बावड़, उसे बता देना कि अली यार खान से वादा खिलाफी करने वालों का अशर इतना ही बुरा होता है। ओली बावड़ को मेरी बात बहुत बुरी लगी, लेकिन वो लकी की वजह से मजबूर था, इसलिए उसने मुझे कोई जवाब नहीं दिया।